अस्सलामु अलैकुम हुब्बे वतन पाकिस्तानियों। अगर हाजी साहब ने इमरान खान की हुकूमत का तख्ता ना उल्टा होता तो हमें कंपनी, खून रेस और जाली सहाफ़ियों की हकीकत का कभी भी पता ना चलता। अगर इमरान खान असम्बलियाँ तहलील ना करते तो हम आइन की हकीकी हालत ना देख पाते, और अगर 9 मई का वाक़या ना होता तो हम काजी फायज़ ईसा जैसे गैंग का असली चेहरा भी ना देख पाते। इमरान खान अगर असम्बलियाँ तहलील ना करते तो हमें कभी भी ये पता ना चलता कि कौन एंटी इस्टेब्लिशमेंट है और कौन असल खेल खेल रहा है। इमरान खान के दौरे हुकूमत में खुद को एंटी इस्टेब्लिशमेंट, जमहूरियत पसंद, आज़ादी सहाफ़त और ढोंग रचाने वाले असल चेहरे कभी सामने ना आते। ये बुग़्ज़ जो है सिर्फ़ और सिर्फ इमरान खान को ज़लील व ख्वार करने के लिए इस टाइम पर पूरे मुल्क में फस्तायत जारी है। असल में यही वो निज़ाम है जिससे एक आम आदमी हर रोज़ गुज़रता है। इमरान खान का शुक्रिया कि इसने सबको खोल के रख दिया, और जो लोग हुक्मरानी के ज़ोम में इस टाइम पर मुल्क को नुकसान पहुंचा रहे हैं उन्हें तारीख़ कभी भी माफ़ नहीं करेगी। इसका खमियाजा ज़िल्लत की सूरत में उनकी नस्लों को भुगतना पड़ेगा, क्योंकि तारीख़ हमेशा याद रखी जाती है। और दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट आइन की पासदारी जो है वो 90 दिन में इलेक्शन करवा के तो करवा नहीं सका। अब इससे क्या उम्मीद रखी जाए? क्या फिर से कोई मौजज़ा होगा? क्या फिर से नई लंका जो है वो बहने जा रही है? ये कहना कुछ कब आज वक्त होगा जब दुश्मन अहमक और ताकतवर हो। इसके साथ माइंड गेम से चलना पड़ता है। सांप भी मार दिया और बंदयाल ने लाठी भी नहीं टूटने दी। अब आप लोग पूछ रहे होंगे कि इस कहावत के पीछे क्या बात है, तो मैं आपको सादा अल्फाज में समझा देती हूँ कि बंदयाल बेशक अमल दरामद ना करवाने में पूरी तरह नाकाम रह चुका है, लेकिन इसने जजिस को एतजाज़ एहसन वाली पटिशन में फंसाने के लिए बहुत ही ज़्यादा अक्लमंदी से काम लिया है। आपने देखा कि 9 रुकनी बेंच क्यों बनाया गया? वो 7 रुकनी बेंच भी तो हो सकता था। वो जज है, वो जस्टिस है, उसको पता है कि इस टाइम पर आस्तीन में कौन कौन से सांप मौजूद हैं। वो जानता है काजी फायज़ ईसा और इसके अलावा तारिक महमूद कि वो किस तरह इस टाइम पर सिस्टम के खिलाफ जा रहे हैं और नवाज शरीफ के पे रोल पर हैं। इसीलिए तो उसने जानबूझकर इन दोनों को बेंच में शामिल किया, क्योंकि जब बंदा खुद एक्सपोज होता है तो फिर दुनिया तभी मानती है। अगर हम और आप ये बातें करेंगे तो कोई भी नहीं मानता। तो आज देख लीजिए कि भरी अदालत में काजी फायज़ ईसा खुद उठकर बोले, और आप एतजाज़ हसन की बातें सुन लीजिए कि मुझे समझ नहीं आ रही कि उनको क्या हो गया था। हम उनकी मिन्नतें करते रहे कि सर आप मोतबर हैं, आप इस बेंच का हिस्सा रहें, लेकिन उन्होंने आधा घंटा जो है वो तकरीर झाड़ी। हमने उनको ये भी कहा कि सर ये बुनियादी हकूक़ का मसला है, फौजी अदालतें जो हैं वो आइन और कानून के खिलाफ हैं। इस टाइम पर जो असल में आस्तीन का सांप है वो पूरे पाकिस्तान को पता है कि बाजवा ने पीडीएम में शामिल तमाम जमातों को एनआरओ दिया। नवाज शरीफ को डीजीआईएसआई जनरल फैज़ हमीद ने बाजवा के कहने पर बाहर भेजा, और आज असद उमर साहब ये कह रहे हैं कि नवाज शरीफ को बाहर भेजने का फ़ैसला इमरान खान का था। इस बंदे ने फ़ैसला कर लिया है कि इस बंदे ने अपनी सियासत जो है वो पूरी तरह गर्क कर लेनी है। और मैं आपको अंदर की बात बताऊं कि फायज़ ईसा साहब जो हैं वो आखिर कौन सी ऐसी बात थी कि काजी साहब इस कदर मजबूर हो गए कि उन्होंने आज भरी अदालत में अपने आप को खुद ही नंगा कर लिया। तो सुन लीजिए कि काजी साहब और हाफिज साहब जो हैं वो दोनों ही नवाज शरीफ जो है, अब मैं अगला लफ्ज़ नहीं इस्तेमाल करती, वो नवाज शरीफ जो है उसके आगे बिक चुके हैं। काजी की लंदन में जायदादें मौजूद हैं, और हाफिज साहब ने जब लंदन प्लान तरतीब दिया था और जो जो उसमें वादे किए थे उन तमाम वादों की वीडियो जो है
وہ موجود ہے نواز شریف کے پاس، اسی لیے ان دونوں کو دھمکی پر دھمکی دی جا رہی ہے کہ اگر تم لوگوں نے یہ کام نہیں کیا تو ہم ویڈیو ریلیز کر دیں گے، کیونکہ نون لیگ اور مریم نواز کی تاریخی آڈیو اور ویڈیو سے بڑی پڑی ہے۔ اسی لیے یہ لوگ اب پتلی کی طرح ان کے آگے ناچتے جا رہے ہیں۔ یہ ہیں وہ دو چیزیں جنہوں نے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ اور عدلیہ کو نواز شریف کے ہاتھوں میں کھلونا بنا دیا ہے۔ اب اللہ ہی ہے جو پاکستان پر رحم کرے۔ سردار لطیف کھوسہ اور اعتزاز احسن کی بینچ کے سامنے 10 منٹ تک مسلسل تکرار ہوتی رہی کہ سر آپ نہ جائیں، سر آپ کیس سنیں۔ قاضی فائز عیسیٰ جو ہیں وہ کرسی سے اٹھے۔ چیف جسٹس صاحب نے ان کو روکنے کی کوشش کی، لیکن وہ بضد تھے کہ وہ اس کا حصہ نہیں بنیں گے، تو حصہ بن بھی کیسے سکتے تھے جب بیچارے کی ویڈیو کسی اور کے ہاتھوں میں ہو؟ تو اگر وہ اس بینچ کا حصہ بنتا ہے تو اس کا مطلب ہے اس کی ویڈیو کل کو ریلیز ہو جائے گی۔ ایک تو اس نے سپتمبر میں چیف جسٹس بننا ہے، اس کے بعد ان کی مرضی کے مطابق جو ہے وہ فیصلے دینے ہیں۔ تو اگر وہ آج بیٹھ جاتا ہے تو اس کا مطلب ہے کل پھر اس کی ویڈیو ریلیز ہو جائے گی۔ تو اب وہ بیچارہ کرے تو کیا کرے؟ نہ تو وہ پاؤں آگے رکھ سکتا ہے اور نہ ہی پاؤں پیچھے رکھ سکتا ہے۔ تو اس کے بعد جو ہے اب وہ 7 رکنی بینچ جو ہے وہ کل پھر اس کیس کی سماعت کرنے جا رہا ہے۔ اس کے علاوہ سپریم کورٹ نے فوجی عدالتوں میں مقدمات کے احکامات کے خلاف اپیلوں کی تفصیلات بھی طلب کر لی ہیں۔ اس کے علاوہ سپریم کورٹ نے 9 مئی کے بعد گرفتار کیے گئے تمام افراد کی تفصیلات بھی طلب کی۔ وکلاء کو ہراساں کیا جا رہا ہے۔ چیف جسٹس نے اس بات کا بھی ذکر کیا۔ کچھ وکلاء کے معاملات پر میں نے تفصیلات حاصل کرنے کے لیے کہا ہے، چیف جسٹس نے یہ بھی بتا دیا۔ لیکن محب وطن پاکستانیوں، اس ٹائم پر عمران خان کے پیچھے پھر سے یہ لوگ ہاتھ پیر دھو کر پڑ چکے ہیں۔ تحریک انصاف کے رہنما غلام سرور خان نے 9 مئی کے واقعات کی مذمت کی، تحریک انصاف چھوڑنے کا اعلان کیا، اور یوں غلام سرور صاحب جو ہے وہ بھی ایک دفعہ پھر تمام گناہوں سے پاک ہو کر اپنے گھر میں سکھ کا سانس لیں گے۔ کل ان کو گرفتار کیا گیا تھا۔ تو کہانی آج پھر سے ختم ہوتی ہے۔ اس ملک میں تماشا چل رہا ہے، کوئی بھی اس تماشے کو ختم کرنے کی کوشش نہیں کر رہا۔ اگر بندیال حقیقت جانتا ہے اور اس کے ایک فیصلے سے پورا ملک ٹھیک ہو سکتا ہے، تو میرا سوال یہ ہے کہ آخر قانون اور انصاف کو آپ لوگ کیوں عوام تک رسائی نہیں دے رہے؟ آخر کب تک آپ لوگ ان ظالموں کو پاکستانی عوام کے اوپر مسلط رکھو گے؟ کیا آپ کا فرض نہیں بنتا کہ ملک اور قوم کو اس طرح پامال کرنے والوں کے خلاف کارروائی کی جائے کہ آپ لوگ اس ٹائم پر پاکستان کے ساتھ نہیں کھڑے ہو؟ محب وطن پاکستانیوں، آخری امیدیں جو تھی وہ عدلیہ پر ہیں، لیکن پہلے 90 دن کے الیکشن والا فیصلہ تو آیا نہیں، اور کیا یہ ملٹری کورس جو ہیں آگے عید کی چھٹیاں ہو جائیں گی؟ تو فیصلہ تو مجھے پھر بھی کچھ نہیں لگ رہا۔